नाइब साहब और दीगर अहबाब, अगर किसी का मैं नाम ना दे पाऊँ तो इस पर मेरी कोताही समझिएगा, मेरी याददाश्त की कमज़ोरी समझिएगा। बुनियादी तौर पर यूरोप या अमेरिका, कनाडा, यहाँ के पॉलिटिशियन या दानिश्वरों का दस्तूर है कि जब वो कहीं किसी महफिल से मुखातब होते हैं तो वो हमेशा जोक पहने सुनाते हैं। और हम साउथ एशियन, चाहे वो दानिश्वर हों या सियासतदान हों, तो वो जब गुफ्तगू करते हैं तो वो पहले माजरत करते हैं, माजरत खाना अंदाज अख्तियार करते हैं। मैं ये दोनों अंदाज नहीं अख्तियार करूँगा। मैं आप दोस्तों का सबसे पहले, आप तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस महफिल का इनेकाद किया और बहुत सारे पिछड़े हुए दोस्तों अहबाब को दोबारा मिलने का मौका फराहम किया। शायद लोग यहाँ अपनी अपनी गुनागों मसरूफियात में हैं और पूरे तरीके से एक दूसरे से कम्युनिकेट भी नहीं हो पाते कि हम कहाँ हैं, आप कहाँ हैं। तो इस तरह की तकरीबात हमें ये मौका फराहम करती हैं कि हम पिछड़े हुए दोस्तों को दोबारा मिल पाएँ। तो इसलिए मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला उन तमाम अहबाब को जिन्होंने इस खूबसूरत तकरीब का इनेकाद कंट्रीब्यूट किया है, अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर दे, उनके रिज़्क़ में बरकत दे, उन्हें सेहत कामिला दे और उन्हें ज़िंदगी की और औलाद की खुशियाँ नसीब करे। इसमें कोई शक नहीं है मोहतरम शाह साहब के हम यहाँ सारे लोग किसी एक नज़रिए के नहीं है, हम मुख्तलिफ नज़रियात के हम लोग हैं। वतन के अंदर भी मुख्तलिफ सियासी पार्टियाँ हैं, मुख्तलिफ लोग हैं, बल्कि हम एक फ़िरके के लोग भी नहीं हैं, मुख्तलिफ फ़िरकों के लोग हैं। अगरचे हमारा दीन हमें कहता है कि वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रक़ू, जोर दिया गया है वला तफर्रक़ू, लेकिन हमने अपना तफरका, अपनी छोटी छोटी चौधराहट कायम करने के लिए कुछ न कुछ जवाब ढूंढ डाला है। और हर फिरका ये कहता है कि जी फिरकों की तो निशानदेही हमारे नबी ने की है, लेकिन एक फिरका होगा जो जन्नत में जाएगा। अब वो फिरका हम में से हम लोग किस तरह उसे ढूंढें, क्योंकि हम सब लोग जन्नत में जाना चाहते हैं, कोई भी जहन्नम में नहीं जाना चाहता। सब उस जन्नत जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाई है उसकी तमाम नियामतों से मुस्तफीद होना चाहते हैं। लेकिन हमारे मजहबी रहनुमाओं ने उस जन्नत की तलाश के लिए जो फिरके और उनके जो मेहरात बनाए हैं, हम जैसे गुनहगार मुसलमानों के लिए काफ़ी मुश्किल हो गया है उनका इंतखाब करना कि वो कौन सा फिरका है जो हमें जन्नत में ले जाएगा। लेकिन तहकीक से पता चल सकता है कि नेकी कौन कर रहा है और माशरे के अंदर बदी कौन कर रहा है। मज़हब के नाम पर इंसानों के गले कौन काट रहा है और मज़हब के उस फिक्र को कौन कर रहा है जो अमन का है, जो दोस्ती का पैगाम है, जो मोहब्बत का पैगाम है। या अपने उस नबी जिसे ये टाइटल हासिल है कि वो रहमतुल लिल आलमीन है, रहमत के लिए आलम। रब ने जोर दे के कहा कि ऐ नबी इन इंसानों को कह दो कि मैं आलम के लिए रहमत हूँ, सिर्फ मुस्लिमीन के लिए। उन्हें सिर्फ रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं कहा गया बल्कि रहमतुल लिल आलमीन कहा गया, आलम के लिए। और आलम में चरंद भी आते हैं, परिंद भी आते हैं और इंसान जो मुख्तलिफ ग्रोहों, मुख्तलिफ तहजीबों, मुख्तलिफ रंगों और मुख्तलिफ नस्लों के हैं। तो अगर कोई मुसलमान वाकई है तो उसे अपने नबी की ये शिनाख्त याद रखनी चाहिए कि हम उस नबी के मानने वाले हैं जो रहमत के लिए, जो आलम की रहमत के लिए है, किसी फिरके की रहमत के लिए नहीं, किसी मखसूस इंसान के लिए नहीं। कल भी गालिबन गुफ्तगू में मैंने कुछ दोस्तों से कहा था कि देखिए रब कहता है कि मेरे जो बंदे हैं, जो मेरे इंसान हैं, मैं उनसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, इतनी मोहब्बत करता हूँ कि उनकी माँ की निस्बत 70 गुना ज़्यादा है।
شاید خدا کی محبت کا تو ہمیں احساس ابھی نہیں ہو پایا، لیکن ماں کی محبت کا تو ہمیں پتہ ہے کہ ماں بلا تخصیص بچہ لائق ہے یا نالائق ہے، بچہ گورا ہے یا کالا ہے، بچہ معذور ہے یا تندرست و توانا ہے، ماں کا دکھ، ماں کا درد، ماں کی محبت اپنی اولاد کے لیے یکساں ہے، وہ ہر لمحہ اس سے پیار کرتی ہے بغیر کسی غرض کے۔ تو جس رب نے ہم سے یہ وعدہ کیا ہے کہ میں تمہاری ماؤں کی نسبت 70 گنا زیادہ تم سے پیار کرتا ہوں، تو ہم نے اس رب کے اس پیغام کو کتنا ایک سمجھا ہے، اور پھر ساتھ کہا کہ میرے رویوں کو اتقاء کے تناظر میں یہ کہا کہ متقی صرف وہ نہیں ہے جو عبادتیں کرتے ہیں، جو حج کرتے ہیں، جو زکوٰۃ دیتے ہیں، جو نماز پڑھتے ہیں، بلکہ متقی وہ ہے جو میرے رویوں کو، میرے قوانین کو سمجھے۔ اور رب نے خود ہی اس کی تشریح بھی کی ہے کہ میرے رویے اگر سمجھنے ہیں تو بارش کے برسنے کے عمل کو سمجھو کہ یہ بلا امتیاز ہے، کہیں ایسا نہیں ہے کہ فاروق جانی صاحب کے گھر پہ زیادہ برستی اور ساتھ میں کوئی تگڑا، کوئی اور زیادہ طاقتور پہلوان آدمی ہو تو اس کے ہاں کم برستی، بلکہ وہ یکساں کسی علاقے میں برستی ہے تو یکساں چودھری صاحب کے، سردار صاحب کے، راجہ صاحب کے گھر پہ وہ یکساں برستی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا اپنے رویوں میں، اگر ہم پولیٹیکل ٹرم میں کہیں تو سیکولر ہے۔ خدا نے ہر انسان کو اپنی نعمتوں سے نوازا ہے، اور ہمیں بار بار کہا گیا کہ تم میری کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ تجھے کیا کم نعمت ہے کہ ہمیں آنکھیں میسر ہیں، ہمیں ہاتھ میسر ہے، ہمیں جسم میسر ہے، ہمیں تندرستی اور توانائی میسر ہے، ہمیں نیک اولاد میسر ہے، ہمیں معاشرے کے اندر عزت اور وقار میسر ہے۔ تو سو ہم اپنے انسان ہونے کے جو فرائض ہیں، محترم دوست کا حکم ہے کہ میں نے اطاعت میں جب سے آیا ہوں میں نے کوئی اپنی پارٹی کی بات نہیں کی ہے، میں ہمیشہ، چونکہ آپ کا اتحاد ہی دراصل میری پارٹی ہے، آپ کی شناخت ہی میری پارٹی ہے، آپ کی محبت ہی میری پارٹی ہے جو دوسروں کے لیے۔ ہاں، وہ لوگ جو نفرتوں میں زندہ ہیں ان سے میرا کوئی تعلق نہیں، وہ لوگ جو تعصبات میں زندہ ہیں ان سے میرا کوئی تعلق نہیں، وہ لوگ جو دوسرے انسانوں کے خلاف سوچتے ہیں ان سے میرا کوئی تعلق نہیں، لیکن جو انسانوں کے لیے محبت رکھتے ہیں، جو انسانوں کی تقدیر بدلنے کے لیے ان کے معاون کار ہیں، ان کو دست تعاون دیتے ہیں، وہ چاہے کسی پارٹی میں بھی ہو۔ یہ جو روایتی ہمارا سینسر پارٹی ہے، پی این پی ہے، لبریشن فرنٹ ہے، نیشنل عوامی پارٹی ہے، مسلم لیگ، نون ہے، کاف ہے، این ہے، ایل ہے، جو بھی ہے، لیکن اگر انسانیت زندہ ہے ان پارٹیوں میں تو وہ ساری ہماری پارٹی ہے۔ کیونکہ ایک دور ایسا تھا کہ ہمارے ظالم جابر حکمرانوں نے کہا کہ ہماری اطاعت کرو، کیونکہ یہ قرآن میں آیا ہے کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولو الامر منکم۔ یہ اولو الامر منکم جو ہے، یہ حکمرانوں نے کہا کہ ہمارے سامنے سجدہ ریز کیجیے، جھک جائیے، ہم اپنی تسکین کے لیے ان کو بڑے